अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दोस्तों 6 दिसंबर 2019 को इंडिया में पानी पत के नाम से एक मूवी रिलीज़ होने जा रही है जिसे आशुतोष गोवारिकर ने डायरेक्ट किया है। ये वो शख्स है जिसने इससे पहले भी जोधा अकबर जैसे तारीखी फिल्म के अंदर तारीखी हक़ाइक़ को दिखाया है और इस बार भी तीसरी पानीपत की लड़ाई और अहमद शाह अब्दाली की ज़िंदगी के बारे में कुछ ऐसा ही मनफी प्रोपेगेंडा इस फिल्म में भी किया जा रहा है। इस फिल्म के अंदर अहमद शाह अब्दाली का किरदार संजय दत्त निभा रहे हैं, जहां इन्हें विलन के तौर पर एक जालिम, अयाश और बदतरीन हुक्मरान बनाकर दिखाया गया है, क्योंकि वो एक मुसलमान हुक्मरान थे और उन्होंने हिंदू मरहटों को पानीपत के मकाम पर एक ऐसी इबरतनाक शिकस्त दी थी जिसे वो आज तक नहीं भूलें। और यही वजह है कि वो मुसलमान हुक्मरानों को अपनी फिल्मों के अंदर एक बदतरीन किरदार का मालिक दिखा के हिंदुओं की बर्तरी दिखाने का एजेंडा पूरा कर रहे हैं। और इसीलिए एक के बाद एक तारीखी फिल्म बनने जा रही है, क्योंकि ये लोग जानते हैं कि आज की हमारी नौजवान नस्ल अपनी तारीख से ज़्यादा वाकिफ़ नहीं है और सिर्फ 2 घंटे की एक फ़िल्म को देखकर अपनी तारीख के बारे में ये दिखाई जाने वाली तारीखी फ़िल्म को अपनी तारीख मानकर थिएटर से बाहर निकलती है। लेकिन दोस्तों इस फिल्म में बाज़ तारीखी हक़ाइक़ कुछ और हैं, क्योंकि अहमद शाह अब्दाली या शाह अहमद दुरानी एक नहायत नेक, रहमदिल और ईमानदार मुस्लिम हुक्मरान थे, जिन्होंने ना सिर्फ मौजूदा अफ़गानिस्तान की बुनियाद रखी बल्कि पूरे हिंदुस्तान को फ़तह करके भी अपने मुल्क अफ़गानिस्तान लौट आए, क्योंकि इन्हें इक़्तिदार का कोई शौक़ नहीं था और ना ही कोई लालच। वो किसी बादशाह की नस्ल से नहीं थे, लेकिन अपनी काबिलियत के बलबूते पर वो बादशाह के अजीम मर्तबे तक ज़रूर पहुँचे। इनकी ज़िंदगी के पोशीदा और दिलचस्प हक़ाइक़ और पानीपत की लड़ाई के असल मोहरिकात हम आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे, जो कि आपके लिए काफ़ी हैरान कुन होंगे। लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें। दोस्तों अहमद शाह अब्दाली 1722 को मुल्तान के इलाके में पैदा हुए। इनका असल नाम अहमद ख़ान और कबीले का नाम अब्दाली था। उस वक्त के ईरान के बादशाह नादिर शाह ने अफ़गानिस्तान के शहर कंदार पर जब हमला किया तो उस वक्त अहमद शाह की उम्र 20 साल की थी। उन्होंने इनके भाई जुल्फ़िकार ख़ान के साथ कंधार के गवर्नर ने कैद में रखा हुआ था। नादिर शाह ने जब अहमद शाह को देखा तो इन्हें इस लड़के के अंदर कुछ खूबी नज़र आई। नादिर शाह को अहमद शाह के चेहरे के अंदर कुछ ऐसा नज़र आया कि उन्हें लगा ये लड़का बड़े होकर बड़े कारनामे करेगा, क्योंकि इसके चेहरे के तासुरात और काबिलियत इस बात की गवाही दे रहे हैं। अहमद शाह को नादिर शाह ने अपना मुशीर ख़ास बना लिया और इसे अपनी फ़ौज में शामिल कर लिया। इनकी बहादुरी, वफ़ादारी और आला किरदारी से मुतासिर होकर नादिर शाह इसकी बहुत इज़्ज़त करता था। हर काम में इससे मशवरे लेता। हत्ता कि नादिर शाह की अपनी ज़ाती ज़िंदगी भी अहमद शाह से पोशीदा नहीं रही। इसी दौरान 1747 में औरंगज़ेब आलमगीर की वफ़ात के बाद जब मुग़ल सल्तनत कमज़ोर पड़ने लगी तो नादिर शाह ने यह मौका गनीमत जाना और दिल्ली पर हमला कर दिया। इस दौरान एक बहुत बड़ी जंग हुई जिससे दिल्ली फतह हो गया। नादिर शाह ने अहमद शाह को ऑफ़र की कि तुम हैदराबाद दक्कन के गवर्नर बन जाओ। सो उन्होंने ऐसा ही किया। दिल्ली को फतह करते हुए नादिर शाह ने तख्ते ताउस और नायाब कोहे नूर हीरा अपने साथ ले लिया। इसने ये दोनों चीज़ें अहमद शाह की निगरानी में रखी, क्योंकि वो अहमद शाह अब्दाली पर सबसे ज़्यादा भरोसा करता था। हैदराबाद दक्कन में ही अहमद शाह की मुलाकात एक बड़े निज़ामुल मुल्क आसिफ जाह से हुई। ये अपनी अक्लमंदी और पेशन गोई की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर थे। उन्होंने जब पहली बार अहमद शाह अब्दाली को देखा तो इन्हें देखकर कहा कि तुम अक्लमंद और ज़हीन हो, देखना तुम एक रोज़ ज़रूर बादशाह बनोगे। अहमद शाह के लिए ये बात बहुत हैरान कुन थी, क्योंकि वो सिर्फ गवर्नर थे, वो किसी बादशाह की नस्ल में से नहीं थे और वैसे भी बादशाह बनना उस वक्त के लिए बहुत बड़ा ख्वाब था, जो कि किसी किस्मत वाले का ही पूरा होता था। आसिफ जाह की ये पेशन गोई मुहाफिजों के ज़रिए नादिर शाह तक पहुँच गई। इसने अहमद शाह को अपने पास बुलाया और इसके कान पर चाकू से ज़ख़म लगा कर बोला कि मुझे तुम्हारी काबिलियत और अक्लमंदी पर भरोसा है और मैं जानता हूँ कि तुम एक रोज़ ज़रूर बादशाह बनोगे और जिस दिन वो वक्त आए तुम मेरी आल औलाद पर तरस खाना और इस निशान को देखकर अपना वादा याद रखना। सो अहमद शाह अब्दाली ने वादा किया और ये वादा बाद में निभाया भी। यूँ वक्त गुजरता गया। 1747 में नादिर शाह के गुस्से में किए गए जालिमाना काम और इसकी गलत पॉलिसियों की वजह से इसकी फ़ौज में बगावत हुई और इसके मुलाजमों ने ही इसे नींद के अंदर कत्ल कर दिया। अहमद शाह अब्दाली को जब खबर मिली तो वो मज़ीद हिंदुस्तान में नहीं रहना चाहते थे, लिहाजा वो ईरानी फ़ौज में मौजूद चंद हज़ार अफ़गानी फ़ौजियों को लेकर अफ़गानिस्तान रवाना हो गए।
یہاں اکتوبر 1747 میں افغان سرحدوں اور کابل نے احمد شاہ ابدالی کو متفقہ طور پر تخت نشین کر دیا۔ احمد شاہ ابدالی نے قندھار پر حملہ کر کے ایرانی سلطنت سے آزادی کا اعلان کیا۔ انہوں نے جدید ریاست افغانستان کی بنیاد رکھی اور اس ریاست کو افغانستان کا نام دیا۔ اس کے بعد احمد شاہ ابدالی کابل پہنچے، اسے فتح کیا، پھر غزنوی، پھر پشاور اور پھر 1748 میں لاہور۔ اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد مغلیہ سلطنت بہت کمزور پڑ چکی تھی۔ ہندوستان کے اندر مرہٹوں کی طاقت بڑھ چکی تھی۔ ہر طرف مرہٹوں کی فوج ہندوستان پر قبضہ کرنے کے لیے یلغار کر رہی تھی۔ وہاں موجود مسلمان حکمران جس میں نواب شجاع الدولہ، نجف الدولہ اور حافظ رحمت خان شامل تھے، انہوں نے احمد شاہ ابدالی کو ہندوستان پر حملہ کرنے کی دعوت دی اور کہا کہ وہ ہندوستان پہنچیں اس سے پہلے کہ مرہٹے پورے ہندوستان پر قبضہ کر لیں۔ لیکن جب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے احمد شاہ ابدالی کو خط لکھ کر انہیں یہ کہہ کر ہندوستان بلایا کہ ہمیں ہندوستان کے اندر آپ کی فوج کی ضرورت ہے، تو احمد شاہ ابدالی یہ حکم سمجھ کر نکل پڑے۔ لیکن 1759 میں دہلی اور لاہور کے قریب جہاں مرہٹوں کا مرکز تھا، کرنل اور کنچ کے مقام پر ان کی فوج جو 40,000 کے قریب تھی، اسے مرہٹوں کی فوج کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ احمد شاہ ابدالی کو شکست کے بعد یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ قوم بہت زیادہ جنگجو اور لڑاکا قوم ہے جسے ہرانا آسان نہیں ہوگا۔ انہوں نے ایک تدبیر سوچی اور ان علاقوں کا محاصرہ کر کے تمام کھانے اور فوجی ساز و سامان لے جانے کا رستہ روک دیا اور مرہٹوں کو چاروں طرف سے گھیر لیا، جس کے بعد یہ واپس چلے گئے اور یوں 1761 میں احمد شاہ ابدالی پانی پت میں آئے، جہاں تیسری اور سب سے بڑی جنگ مرہٹوں کے خلاف لڑی گئی۔ 4 لاکھ فوج کو پانی پت کے مقام پر انتہائی عبرتناک شکست دی، اتنی بری شکست کہ وہ پھر کبھی اٹھ نہ سکیں۔ اس جنگ سے پہلے مرہٹوں نے احمد شاہ کے مقابلے کے لیے راجپوت، سکھ اور جٹ قوم سے بھی مدد مانگی تھی، لیکن سب نے انکار کر دیا۔ مرہٹوں کا پیشوا جو کہ بالاجی راؤ تھا، اس نے اپنے بھائی اور بیٹے کو احمد شاہ ابدالی کے مقابلے میں فوج کی کمان دی، لیکن یہ دونوں مارے گئے، جس سے مرہٹوں کے حوصلے ٹوٹ گئے۔ کہا جاتا ہے کہ بالاجی راؤ اسی مقام پر یعنی پانی پت کے مقام پر اپنی ایک اور فوج لے کر آ رہا تھا، لیکن جب اسے خبر ملی کہ اس کا باپ اور بھائی میدان جنگ میں مارے گئے ہیں تو وہ وہیں سے واپس لوٹ گیا اور زندگی بھر سوگ میں رہا۔ جبکہ کچھ کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بالاجی اپنی ایک اور شادی کے لیے رستے میں کہیں رک گیا تھا، جبکہ دوسری طرف اس کا بھائی اور بیٹا جنگ کر رہے تھے۔ احمد شاہ ابدالی نے اس جنگ کو جیت کر ہندوستان پر قبضہ کرنے کے بجائے شاہ عالم ثانی کو بادشاہ بنا کر ملک افغانستان واپس لوٹ گئے اور مرہٹوں کو نصیحت کی کہ تم مغل سلطنت کے وفادار رہنا تاکہ کوئی خون خرابہ نہ ہو، کیونکہ احمد شاہ ابدالی کو اقتدار کی ہوس نہیں تھی۔ پانی پت کی اس لڑائی کے اندر 1 لاکھ مرہٹے ہندو مارے گئے، کئی قیدی بنے اور کئی بھاگ گئے۔ احمد شاہ ابدالی نے ملتان، لاہور اور کشمیر سمیت پنجاب، سندھ اور بلوچستان کو بھی افغانستان میں شامل کر لیا، جبکہ خراسان کے کچھ علاقے بھی اپنے قبضے میں لے لیے۔ ان کی بنائی گئی درانی سلطنت 1973 تک قائم رہی۔ انہوں نے راجہ رنجیت سنگھ کو بھی شکست دی۔ 18ویں صدی کے نفسانی احمد شاہ ابدالی وہ دوسرے حکمران تھے جنہوں نے سلطنت عثمانیہ کے بعد رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑی سلطنت کی بنیاد رکھی۔ 23 اکتوبر 1772 کو 50 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی۔ ان کا مقبرہ قندھار میں موجود ہے۔ اس واقعے کو ہر شخص نے اپنے اپنے انداز میں تاریخ کی کتابوں کے اندر توڑ مروڑ کے پیش کیا، اور اب ہماری نوجوان نسل کتابوں سے زیادہ موویز کو اہمیت دیتی ہے۔ اسی وجہ سے موویز کے اندر بھی احمد شاہ ابدالی کی طرف سے دی گئی اس عبرتناک شکست کو چھپانے کے لیے اور ہندو مرہٹوں کو ایک بہادر قوم دکھانے کے لیے ان کی زندگی پر بھی پروپیگنڈا سے باز نہیں آئے۔ لیکن دوستو، آپ کو اپنی اصل تاریخ اور حقائق کو یاد رکھنا ہے، کیونکہ جو قومیں اپنی تاریخ بھلا دیتی ہیں وہ بھی جلد دنیا سے ختم ہو جاتی ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس کی صورت میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔